बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आपका मेज़बान महबूब अली सुबज़ई एक नए प्रोग्राम के साथ आपकी खिदमत में हाजिर है। नाज़रीन, जिस तरह कि आपको पता है कि इस वक्त इस मुल्क में ड्रामाई तब्दीलियाँ हो रही है। ख़ासतौर पर गुज़िश्ता रोज़ जो है वो पाकिस्तान की सियासत के लिए इंतहाई अहम दिन जो है वो साबित रहा, जब सुप्रीम कोर्ट के एक मोहतरम जज जस्टिस अतर मिनल्ला ने ये नोट जारी किया कि जो सुप्रीम कोर्ट का 100 मोटो एक्शन था पंजाब और केपी में इलेक्शन के हवाले से, तो वो 100 मोटो जो है वो 4-3 से मुस्तरद हुआ था। यानी उनके मुताबिक ये फैसला जो है ये पाँच जजेस पर मुश्तमिल बेंच का नहीं था, बल्कि 7 जजेस पर मुश्तमिल बेंच का था, जिसमें 4 जजेस ने उस 100 मोटो को मुस्तरद कर दिया था। इससे पहले जिस तरह कि आप सबको पता है कि चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान जस्टिस उमर रज़ा बदियाल ने कहा था कि यानी 3 जो आखिर में बेंच बना था 3 मोहतरम जजेस का, तो उन्होंने कहा था कि मुतफ़िक़ा तौर पर उन्होंने एक फ़ैसला किया था, और वो फैसला ये था कि ख़ास तौर पर पंजाब में 14 मई को इलेक्शन होंगे, और इस हवाले से इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान को हिदायत जारी की गई थी। साथ में महकमा ख़जाना को हिदायत जारी की गई थी कि 10 अप्रैल तक इलेक्शन कमीशन को फंड्स फराहम किए जाए, 21 अरब रुपये फराहम किए जाए, ताकि इलेक्शन के लिए कोई फाइनेंशियल मसला ना हो। लेकिन जब गुज़िश्ता रोज़ अतर मिनल्ला जो कि सुप्रीम कोर्ट के एक इंतहाई मोहतरम जज है, उनका ये फैसला आया कि चूँकि वो 100 मोटो एक्शन जो है वो मुस्तरद कर दिया गया है 4-3 से, और ज़ाहिर बात है कि इससे पहले इस हवाले से जस्टिस याहिया अफरीदी, इसके अलावा जस्टिस मंसूर अली शाह और साथ में जस्टिस मंदुखेल का पहले भी नोट आया है, और उन सब का ये मौक़िफ़ है कि ये 100 मोटो जो है मुस्तरद हुआ है। तो यकीन अब इस मुल्क में एक आईनी बहरान पैदा हुआ है, जहाँ चीफ जस्टिस का ये दावा है कि उनके फैसले के मुताबिक 3 जजेस ने, यानी 3 रुकनी बेंच ने मुश्तरका तौर पर यह फैसला किया है कि इलेक्शन जो है वो हर हालत में 14 मई को पंजाब में होंगे। लेकिन नाज़रीन, इस पूरी सूरत हाल को समझने के लिए ज़रूरी ये है कि जब पहली दफ़ा चीफ जस्टिस ने 100 मोटो लिया, तो इब्तदाई तौर पर 9 रुकनी लार्जर बेंच जो है वो तश्कील दिया गया था। तमाम कुछ एतराज़ात के बाद इब्तदाई तौर पर इस बेंच से 2 जजेस साहिबान जो है जस्टिस मज़ाहिर अकबर नकवी और जस्टिस इजाज़ुल एहसन जो थे, वो एतराज़ात के बाद जो है इस बेंच से अलहदा हुए थे। बाद में चीफ जस्टिस ने 2 और मोहतरम जजेस को इस बेंच से अलहदा किया, तो और ये फिर 5 रुकनी बेंच जो है वो रह गया था। ताहम बाद में 2 और मोहतरम जजेस साहिबान ने ख़ुद को इस बेंच से अलहदा किया था, और आखिर में ये बेंच सिर्फ 3 जजेस पर जो है वो रह गया था। ताहम अब 4 सुप्रीम कोर्ट के जजेस का ये कहना है कि चूँकि आखिर में जब ये बेंच 7 जजेस पर मुश्तमिल था, तो उसके बाद 4 जजेस ने चूँकि उस 100 मोटो से इख्तिलाफ़ किया है और 3 जजेस ने उसके हक़ में फैसला दिया है, तो इस हवाले से ये 100 मोटो जो है ये मुकम्मल तौर पर मुस्तरद हुआ है। इस फैसले के बाद ज़ाहिर बात है कि जहां चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान जस्टिस उमर रज़ा बदियाल के मुश्किलात में इजाफा होगा, क्योंकि उन पर साथी जजेस ने अदम एतमाद का इजहार किया है। और कुछ मुबसरीन का ये कहना है, कुछ आईनी माहिरीन का ये कहना है कि अगर सुप्रीम कोर्ट के चीफ जस्टिस के ख़िलाफ़ जो इलेक्शन जो सुप्रीम कोर्ट का जो जुडिशल काउंसिल है उसमें अगर कोई रेफरेंस जाता है, तो उनके लिए सिर्फ यही काफ़ी है कि इस वक्त जो एक सुप्रीम कोर्ट का फैसला आया था, चूँकि वो 4-3 का आया था, और चीफ जस्टिस का ये मौक़िफ़ है कि नहीं, वो 3 जजेस पर मुश्तमिल बेंच का फैसला था, तो यकीनन उनके ख़िलाफ़ अगर रेफरेंस जाएगा तो उनके लिए यही सबूत जो है वो काफ़ी है। और अब ये एक गुमान ज़ाहिर किया जा रहा है, एक उम्मीद ज़ाहिर की जा रही है कि चीफ जस्टिस के ख़िलाफ़ रेफरेंस जो है वो बाकायदा सुप्रीम जुडिशल काउंसिल में दाखिल होगा, और सुप्रीम कोर्ट के जो मुहतरम चीफ जस्टिस साहब हैं उनके ख़िलाफ़ इस रेफरेंस में शायद यही प्ली हुकूमत की होगी कि सुप्रीम कोर्ट के जज साहिबान का सुप्रीम कोर्ट के जज चीफ जस्टिस पर कोई एतमाद नहीं रहा है, तो इसलिए अब वो इस मनसब पर मज़ीद फ़ाइज़ रहने के काबिल नहीं है। साथ में ये भी हुकूमत की तरफ से प्ली लिया जाएगा कि चूँकि उनका झुकाव मुसलसल एक ख़ास पार्टी की तरफ है, तो इसलिए वो इस मनसब पर मज़ीद रहने के काबिल नहीं है। तो ये तमाम ड्रामाई तब्दीलियाँ जो है इस वक्त पाकिस्तान की सुप्रीम कोर्ट में हो रही है। हुकूमत के जानिब से भी कल इंतहाई तुंदो-तेज़ बयानात आए हैं, जहाँ पाकिस्तान के वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने यह मुतालिबा किया है कि फौरी तौर पर चीफ जस्टिस को स्टेप डाउन करना चाहिए। तो गुज़िश्ता रोज़ अपनी प्रेस कॉन्फ्रेंस में वफाकी वज़ीर इत्तलात मरियम औरंगज़ेब का भी ये कहना था कि इस तमाम सूरत हाल के बाद कि जब ये ज़ाहिर हो गया है उनके बकौल कि चीफ जस्टिस जो है वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की तरफ झुकाव रखते हैं, उनके हक़ में बार बार फैसले करते हैं, बार बार मखसूस जजेस को अपने बेंच पे शामिल करते हैं, तो अब उनको मुस्ताफ़ी हो जाना चाहिए। इस तरीके से पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून की जो मरकज़ी सीनियर नायब
صدر ہے اور چیف آرگنائزر بھی ہے مریم نواز، انہوں نے بھی اب یہ اعلان کیا ہے کہ انہیں بلکہ مطالبہ کیا ہے کہ چیف جسٹس کو فوری طور پر اپنے عہدے سے مستعفی ہو جانا چاہیے۔ تو یقیناً اس وقت صورتحال یہ ہے کہ حکومت اور عدلیہ کے جو مخصوص چند ججز جو ہے وہ بالکل آمنے سامنے جو ہے وہ آ گئے ہیں۔ اس کے علاوہ ناظرین، پاکستان مسلم لیگ نون کے جو قائد ہے نواز شریف، ان کی طرف سے بھی مطالبہ آ گیا اور کل انہوں نے لندن میں ایک پریس کانفرنس سے خطاب کرتے ہوئے عمر عطا بندیال پر ڈائریکٹلی ان پر اٹیک کیا اور ان کا یہ کہنا تھا کہ عمر عطا بندیال جو ہے نہ صرف اب بلکہ ماضی میں بھی جب پاناما کا فیصلہ ہوا تھا تو اس دوران عمر عطا بندیال اور جسٹس اعجاز الاحسن جو تھے انہوں نے ان کے خلاف فیصلے دیے تھے اور دونوں کا ٹلٹ جو ہے وہ پاکستان تحریک انصاف سے ہے اور دونوں کا مقصد یہ تھا کہ ہر حالت میں نواز شریف کو نااہل کر دیا جائے۔ تو بقول نواز شریف کے اس تمام صورتحال میں اب یہ ضروری ہے کہ ان ججز کے خلاف ریفرنس لایا جائے یا اس سے پہلے ان ججز کو یہ چاہیے کہ وہ خود مستعفی ہو جائے۔ تو یہ تمام صورتحال ہے ناظرین۔ اس کے علاوہ جو اہم خبر ہے، کل وزیر اعظم شہباز شریف کی سربراہی میں نیشنل سیکیورٹی کمیٹی کا ایک اہم اجلاس ہوا ہے اور اس سیکیورٹی کمیٹی کے اس اجلاس میں پاکستان فوج پاکستان کی جو تمام جو سربراہان ہیں انہوں نے شرکت کی، ساتھ میں آئی ایس آئی کے چیف اس میں شریک تھے، ڈی جی ایم آئی اس میں شریک تھے، وفاقی کابینہ کے اہم وزراء جو تھے اس میں شریک تھے اور اس سیکیورٹی کونسل کا اجلاس کے بعد جو ایک اعلامیہ جاری کیا گیا تو اس اعلامیہ میں اس وقت دوبارہ اس بات کا اعادہ کیا کہ اس وقت پاکستان میں جو دہشت گردی کے دوبارہ تیزی کے ساتھ پھیل رہی ہے تو ان کے خلاف ایک مربوط ایکشن لیا جائے گا، ان کے خلاف کارروائی ہوگی اور جہاں جہاں پر دہشت گرد ہوں گے تو ان کے خلاف بھرپور کارروائی ہوگی۔ تاہم اعلانیے میں جو سب سے اہم بات جس کو سیاسی مبصرین بہت اہمیت دے رہے ہیں وہ یہ تھی کہ اعلامیے میں یہ بات بھی شامل تھی کہ کچھ غیر ملکی بیرونی جو سپانسرڈ زہریلی پروپیگنڈا ہے وہ پاکستانی فوج اور پاکستانی اداروں کے خلاف جو اس وقت ہو رہا ہے تو اس کی مذمت کی گئی اور یہ کہا گیا کہ ایسے لوگوں کو بالکل اجازت نہیں دی جائے گی کہ وہ افواج پاکستان اور پاکستانی اداروں کے خلاف کسی قسم کا پروپیگنڈا جو ہے وہ جاری رکھ سکے۔ تو صورتحال یہ ہے کہ بالکل اس وقت حکومت اور عدلیہ یا اگر ہم یہ کہیں کہ چند ججز صاحبان جو ہے وہ بالکل آپس میں ٹکرانے والے ہیں، بالکل دونوں ایک بند گلی میں داخل ہو گئے ہیں، بلکہ ایک طرف یہ خیال بھی کیا جاتا ہے کہ شاید حکومت اتنا سخت ایکشن لینے کی پوزیشن میں نہ ہوتی اگر ان کو اس ملک کی مقتدر اداروں کی حمایت حاصل نہ ہوتی۔ تو انتہائی سخت صورتحال ہے اس وقت اور آئندہ چند دنوں میں کیا ہوگا یہ تو آنے والا وقت بتائے گا، لیکن صورتحال جو ہے وہ بالکل نارمل صورتحال نہیں ہے۔ اس تمام صورتحال کا ایک ہی حل جو ہے جو کچھ لوگوں کا خیال ہے کہ وہ نکل سکتا ہے وہ یہ ہے کہ فریقین آپس میں ایک میز پر بیٹھ کر مذاکرات کریں، کیونکہ آپ جتنی بھی بازارائی کریں، آپ جتنی بھی ایک دوسرے کے خلاف لڑائی کریں، آپ جتنی بھی ایک دوسرے کے خلاف آپ الزام تراشی کریں، لیکن آخر میں ان تمام صورتحال کا حل جو ہے وہ یہ ہے کہ آپ مذاکرات کے ٹیبل پر بیٹھ جائیں، الیکشن کا ایک ڈیٹ جو ہے وہ مقرر کریں، ایک دوسرے کے خلاف فوری طور پر جو مذاکرہ جو ایک بیان بازی ہو رہی ہے اس کے سیز فائر کرے اور پاکستان کے مستقبل کے لیے لارجر انٹرسٹ میں فیصلے کرے، اپنے ذاتی مفادات کو سائٹ پر رکھے اور پاکستان کے انٹرسٹ کے لیے بہترین فیصلے کرے۔ اگلے پروگرام تک اپنے میزبان محبوب علی صدیق کو اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔